डोमेस्टिक क्रिकेट की बेहतरी के लिए बैठक। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी से साबिक स्टार क्रिकेटर्स की मुलाकात। सलमान बट, एजाज अहमद, सरफराज अहमद, बासित अली शामिल। इंतखाब आलम मोहम्मद समी, सलीम अल्ताफ, शफीक पापा, वजाहतुल्लाह वास्ती, यासिर शाह शरीक हुए। इकबाल कासिम, हारून रशीद, अब्दुल रऊफ, यासिर हमीद और अजहर खान भी मिले। साबिक स्टार्स क्रिकेटर्स ने चेयरमैन पीसीबी को क्रिकेट की बेहतरी के लिए तजावीज़ पेश की। मोहसिन नकवी कहते हैं कि बाबर आजम की कप्तानी से मुतल्लिक कोई बात नहीं हुई, कोची से आज मुलाकात होगी। लेस्को में अरबों रुपए के फ्रॉड का मेगा स्कैंडल। अफसरान ने कौमी खजाने को 4 अरब 70 करोड़ का झटका दे दिया। 3 साल में 70 से लेकर 361 रुपए यूनिट के हिसाब से मनपसंद सार्फिन को फायदा पहुंचाया। नैब ने तहकीकात का आगाज कर दिया। सार्फिन को रिफंड होने वाली रकूम और तैनातियों का रिकॉर्ड भी तलब। वज़ीर आला रोशन घराना प्रोग्राम की मंजूरी। 200 यूनिट तक मुफ्त सोलर सिस्टम मिलेगा। 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों को बिला सूद कर्ज पर सोलर दिया जाएगा। सोलर पैनल की लागत का 90% हुकूमत अदा करेगी, 10% सारिफ देगा। पंजाब काबीना से आज बाकायदा मंजूरी ली जाएगी। ऑपरेशन थिएटर्स भी ठेके पर चलेंगे। सरकारी अस्पतालों से ऑपरेशन थिएटर्स का रिकॉर्ड तलब। वीडियो आर्थ्रोस्कोपी और लेप्रोस्कोपी सिस्टम शामिल। वीडियो एंडोस्कोपी और एंड्रोलॉजी सिस्टम से मुतल्लिक तफसीलात भी तलब। ऑपरेशन थिएटर्स की मशीनरी की देखभाल भी प्राइवेट फर्म करेगी। महकमा CNW और रिंग रोड अथॉरिटी की नाकिस कारकर्दगी। SL3 पहली बारिश से बैठ गया। मुल्तान रोड की जानिब किनारे से सड़क बैठना शुरू हो गई। नए लगाए गए लाइटों के पोल्स भी उखड़ गए। नेस्पाक और रिंग रोड अथॉरिटी ने इंक्वायरी शुरू कर दी। लाहौर के 22 स्मार्ट थानों के लिए 6 करोड़ के फंड्स तलब। कोट लखपत, निश्तर कॉलोनी, शफीकाबाद थाना, वहदत कॉलोनी और दीगर थाने शामिल। उधर ट्रैफिक पुलिस की नई गाड़ियों के लिए 23 करोड़ के फंड्स की मंजूरी। ट्रैफिक पुलिस 20 लिफ्टर्स, 2 ब्रेक डाउन और 10 मोटरसाइकिल खरीदेगी। मजलूम करबला की याद में मजालिस सज गई। लाहौर में 402 मजालिस का इनेकाद किया गया। अज़ादारों की नोहा ख्वानी और सीना कोबी। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजामात। हज़ारों एहलकार ड्यूटी पर तैनात। मुहर्रम के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात। पंजाब में फौज और रेंजर्स तैनात करने की मंजूरी। महकमा दाखिला ने दफ़ा 144 लगाने का ऑर्डर भी जारी कर दिया। मैट्रिक के पोजीशन होल्डर्स के नामों का ऐलान। दानिश हाई स्कूल के अयान काशिफ के 1190 नंबर के साथ पहली पोजीशन। माहिन सज्जाद 1186 नंबर के साथ दूसरे नंबर पर रही। अबीरा असगर, उबैदुल्ला उस्मान, जैनब आसिफ और सहद की तीसरी पोजीशन। चेयरमैन लाहौर बोर्ड जैद बिन मकसूद ने पोजीशन होल्डर्स का ऐलान किया। लाहौर बोर्ड मैट्रिक के नताइज का आज ऐलान करेगा। 2.5 लाख बच्चों ने इम्तिहान दिया। नताइज बोर्ड की वेबसाइट पर भी अपलोड होंगे। आइंदा साल से 8वीं जमात का इम्तहान तालीमी बोर्ड के तहत लेने पर गौर। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने समरी तैयार कर ली। 5वीं जमात का इम्तहान डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शन एलिमेंट्री के मातहत लिया जाएगा। तालीमी बोर्ड के तहत इम्तहान लेने की मंजूरी वज़ीर आला पंजाब देंगी। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी के इम्तिहानात में पोस्ट ग्रेजुएशन तलबा की बड़ी तादाद फेल। MS आर्थोपेडिक सर्जरी और MS प्लास्टिक सर्जरी में हिस्सा लेने वाले तमाम उम्मीदवार फेल हो गए। MD इंटरनल मेडिसिन पल्मोनोलॉजी के इम्तिहान में भी कोई पास ना हो सका। इंतजामिया ने तलबा के नाकिस नताइज पर इजलास तलब कर लिया। विफाकी बजट के बाद महंगाई ने शहरियों की कमर तोड़ दी। खुश्क दूध का पैकेट 1850 से 2150 रुपए किलो का हो गया। काली मिर्च 1400 से 2800 रुपए किलो हो गई। उधर ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 49 रुपए किलो महंगा। सरकारी कीमत 470 रुपए किलो मुकर्रर। 2 दिन में मुर्गी का गोश्त 86 रुपए महंगा हो चुका है। फार्मी अंडों की कीमत 250 रुपए दर्जन पर बरकरार। चेक साइन हुआ, ना अदायगियाँ हुई। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन मुलाजमीन और पेंशनर्स के चूल्हे ठंडे पड़ गए। तनख्वाहों की अदम अदायगी पर मुलाजमीन सड़कों पर निकल आए। टाउन हॉल का मरकजी दरवाज़ा बंद करके नारेबाजी। 5500 के करीब मुलाजमीन को तनख्वाहें अदा की जानी हैं।
بلدیہ عظما کے اینٹی انکروچمنٹ اسکواڈ کی مبینہ غفلت، شہر کی اہم شاہراہیں تجاوزات مافیا کی نظر ہو گئی۔ ملتان روڈ پر چوبرجی کا یتیم خانہ چوک تک تجاوزات کی بھرمار، غیر قانونی ریڑھی بازار سے ٹریفک کی روانی سست روی کا شکار۔ پارکنگ قوانین کی خلاف ورزی پر کارروائی، جوہر ٹاؤن میں کارروائی کے دوران 20 سے زائد املاک سربہ مہر، حریقہ کیانی سیلون گھروں میں موجود دفاتر، کیش اینڈ کیری شاپ سیل۔ ایل ڈی اے نے گلبرگ فیصل ٹاؤن میں بھی 15 املاک سیل کر دی۔ ادھر روڈا کا غیر قانونی اسکیموں کے خلاف آپریشن، بھینی روڈ پر ناجائز تعمیرات مسمار، دارا سٹی کے دفاتر توڑ دیے گئے۔ آپریشن کی قیادت ڈیپٹی ڈائریکٹر وقار احمد، وقاص ظفر ہمراہ تھے۔ جیلوں میں وی وی آئی پی ملاقاتیں منشیات سپلائی کا سبب بن گئیں۔ قیدیوں سے ملاقاتوں کے دوران منشیات کی سپلائی کا انکشاف ہوا۔ آئی جی جیل میاں فاروق نذیر کے مراسلے نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ ایڈمن بلاک میں منشیات کے اسیران کی ملاقاتوں پر فوری پابندی عائد کر دی گئی۔ سرکاری رہائش گاہوں پر غیر قانونی قبضے، کہیں ریٹائرڈ تو کہیں حاضر سروس افسران مقیم۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کی کالونی میں افسران غیر قانونی طور پر رہائش پذیر، 7 مختلف رہائش گاہوں پر افسران غیر قانونی قابض۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عبدالرؤف، تحصیلدار محمد ندیم، اقبال حسین شاہ رہائش پذیر۔ تھانہ شادمان جلاؤ گھراؤ کا کیس، شاہ محمود قریشی اڈیالہ جیل سے کوٹ لکھپت جیل پیش۔ یاسمین راشد اور اعجاز چودھری سمیت دیگر ملزمان کی جیل میں حاضری، سماعت 15 جولائی تک ملتوی۔ اعجاز چودھری، یاسمین راشد، عمر چیمہ اور محمود رشید پر آئندہ سماعت پر فرد جرم لگے گی۔ صوبائی ایپیکس کمیٹی کا اہم اجلاس، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے صدارت کی۔ کور کمانڈر لاہور، چیف سیکریٹری آئی جی پنجاب کی شرکت۔ سیکیورٹی کی موجودہ صورتحال اور نظر ثانی شدہ نیشنل ایکشن پلان کا جائزہ۔ محرم الحرام میں امن و امان پر بات، چینی انجینئرز کی سیکیورٹی پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر آصف علی زرداری کے لاہور میں ڈیرے گورنر سردار سلیم حیدر خان نے استقبال کیا۔ چیف سیکریٹری زاہد اختر زمان، آئی جی پنجاب عثمان انور بھی موجود تھے۔ آصف زرداری آج پروفیسر وارث میر کی برسی پر منعقدہ سیمینار میں شرکت کریں گے۔ اہم شخصیات سے ملاقاتیں بھی شیڈول ہیں۔ پنجاب حکومت کی تشکیل کو 120 روز گزر گئے۔ پنجاب اسمبلی میں پارلیمانی سیکریٹریز کی تعیناتی لٹک گئی۔ اسپیکر تعیناتی کے لیے اراکین اسمبلی کے ناموں کے منتظر۔ حکومت نے پارلیمانی سیکریٹریز کے لیے ورکنگ مکمل کر لی۔ بانی پی ٹی آئی بھوک ہڑتال کرے گی تو ہم بھی کریں گے، سنی اتحاد کونسل نے بھی بھوک ہڑتال کی دھمکی دے دی۔ اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بچر نے کہا پنجاب اسمبلی کے گیٹ پر بھوک ہڑتالی کیمپ لگایا جائے گا۔ ترقیاتی ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں 24 ارب کے فنڈز منظور۔ سولرائزیشن آف زرعی ٹیوب ویلز کے لیے 9 ارب کی منظوری۔ غازی روڈ کی بحالی اور بہتری کے لیے 53 کروڑ روپے منظور۔ چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ بیرسٹر نبیل احمد آوان نے صدارت کی۔ پنجاب حکومت کا فورٹیفائیڈ آٹا کے منفرد تھیلے متعارف کروانے کا اعلان۔ آٹے کی چیکنگ کا اختیار پنجاب فوڈ اتھارٹی کی لیبز کو ہوگا۔ وزیر خوراک بلال یاسین کی فلور ملز ایسوسی ایشن کے نمائندگان سے ملاقات، انڈسٹری کو درپیش مسائل اور عوامی ریلیف کے اقدامات پر بھی گفتگو۔ ہوم اکنامکس یونیورسٹی میں سوشیالوجی اینڈ جینڈر اسٹڈیز کی عمارت کا افتتاح۔ ایم فل اور پی ایچ ڈی طالبات کے لیے اسٹیٹ آف دی آرٹ کلاس رومز قائم۔ صوبائی وزیر رانا سکندر حیات نے افتتاح کیا۔ طالبات اور اساتذہ کو بیٹھنے اور پڑھنے کی بہترین سہولیات دستیاب ہیں۔ یونیورس ہسپتال میں ورلڈ سکن ہیلتھ ڈے منایا گیا۔ تقریب میں مختلف ڈرماٹولوجسٹ کی شرکت۔ پروفیسر فیصل مسعود نے کہا کہ جلد کی بیماریوں کو معمولی نہ سمجھیں۔ سیمینار میں شعبہ ڈرماٹولوجی 2 کی سربراہ پروفیسر ڈاکٹر انیلا اصغر بٹ اور دیگر کی شرکت۔ لاہور ویسٹ زون پی سی بی انٹر کلب چیمپئن شپ پی اینڈ ٹی جم خانہ ناک آؤٹ مرحلے کا میچ ہار گیا۔ ینگ ماڈل ٹاؤن کلب کی 6 وکٹوں سے فتح۔ پی اینڈ ٹی جم خانہ نے 189 رنز بنائے۔ ینگ ماڈل ٹاؤن کلب نے 4 وکٹوں پر ہدف حاصل کر لیا۔